अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मैं अपने चैनल टीचिंग कुरान में आपको खुश आमदीद कहता हूँ। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, आप मेरी शॉर्ट वीडियो ज़्यादा पसंद कर रहे थे, इस वजह से मैं लॉन्ग वीडियो नहीं बना पा रहा था। अब इंशाअल्लाह ताला शॉर्ट्स के साथ साथ आपको लॉन्ग वीडियो भी इंशाअल्लाह ताला आपको मेरी मिलेंगी। तो आप दोस्तों से गुजारिश है कि मेरे चैनल पे अगर नए हैं तो काइंडली मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा, और हाँ, कमेंट्स बॉक्स में अपनी राय का इजहार करना ना भूलिएगा। बहुत शुक्रिया। आज हम इंशाअल्लाह ताला तख्ती नंबर 11 इंशाअल्लाह सीखेंगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हमदा ज़बर नून ता ज़बर ता ता, हमदा ज़ेर हा दाल ज़ेर दी दी, बा ज़बर आइन बा दाल पेश दू बादू, बा ज़बर तो शीन ज़बर शा बा तो शा, सीन ज़बर आइन सा या ज़बर या सा या, काफ पेश नून कुंता पेश तू कुंतु, लाम ज़बर सीन लस ता ज़बर ता लस्ता, हमदा ज़बर मीम रा दो दे रिन रिन, बाद बज़ा बल दाल दो ज़बर दन बलदन, जीम ज़बर मीम जम आइन दो ज़बर अन जम अन। अच्छा दोस्तों, यहाँ पर जो अनता पे इख्फा हो रहा है, इख्फा की डेफिनेशन मैं आपको बता देता हूँ। नून साकिन और नून तनवीन के बाद हरूफ हल्की, हरूफ यरमनून, अलिफ बा के अलावा कोई हर्फ आ जाए तो वहाँ पर क्या होता है, इख्फा होता है। अब यहाँ पे नून साकिन के बाद ता आ रहा है। अब ता ना तो हरूफ हल्की है, ना हरूफ यरमनून, ना अलिफ है, ना बा है, तो यहाँ पर क्या होगा, इख्फा होगा। यानी कि ता, इख्फा का मतलब होता है कि आवाज़ को नाक में छुपाना। ता ता, जैसे कि अब ये है कुंतु कुंतु। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आपको इख्फा की डेफिनेशन समझ आ गई होगी। अब यहाँ पर हो रहा है कलकला। अब लेटर ऑफ कलकला कितने हैं, 5। कौफ फ़ा बा जीम दाल, ये 5 लेटर ऑफ कलकला है। अब यहाँ पर कलकला तब होगा जब ये 5 हरूफ साकिन होंगे, यानी इनके ऊपर जज़म आएगी। अब ता के ऊपर जज़म है तो यहाँ पे कलकला करेंगे बातोशा बातोशा। कलकले का मतलब होता है कि आवाज़ जो है ना बाउंस आती है, साउंड जो है बाउंस होती है। इसकी मिसाल ऐसे जैसे कि एक बॉल होती है, उसको ज़मीन में अगर ठप्पा मारें तो वो बैक आती है। इसी तरह कलकले में भी आवाज़ जो है, साउंड है, बाउंस आती है। बातोशा बातोशा बातोशा। उम्मीद करता हूँ आपको समझ आ गई होगी। साया कुंतु लस्ता अमरिन। अब बाद लोग इसको गलत पढ़ते हैं, अम। ये बाकी ये 5 हरूफ जो कलकला वाले हैं, इनमें होता है कौफ ता बा जीम दाल, बस। बकाया हरूफ में कलकला नहीं होना। अमरिन बरदन। अच्छा, ये रा साकिन है, ये रा को हम मोटा पढ़ेंगे। रा के ऊपर ज़बर आ जाए, रा के ऊपर पेश आ जाए, रा को पुर पढ़ेंगे, मोटा करके पढ़ेंगे। ज़ेर आ जाए तो बरीक पढ़ेंगे। अब रा साकिना से पहले किसी भी हरफ के ऊपर ज़बर हो तो रा को फिर भी मोटा पढ़ना है। बरदन बरदन। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको समझ आ गई होगी। अब यहाँ पे जम अन, अब बात दोस्त गलत पढ़ते हैं, जम अन इस तरह नहीं पढ़ना, ये गलत है बिल्कुल। जम अन। दोस्तों आगे नेक्स्ट पेज पढ़ते हैं। हा दबर बा हब, ये बा भी आ रहा है, हरूफ कलकला में से आ रहा है, बा साकिन है तो हाँ यहाँ पे कलकला होगा। हा दबर बा हब, लाम दो पेश नून, हबलुन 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 हबलुन। खा पे सीन खुस, रा दो रिन हुसरिन, खा दबर लाम खल, काफ दो दबर कन खलकन, सीन दबर बा सब, हा दो दबर हन सबहन, सीन दबर बा सब, काफ दो दबर कन सबकन सबकन। यहाँ पे भी बा पे दोनों पे कलकला हो रहा है। ठीक है दोस्तों। शीन ज़बर हमदा शा, नून दो पेश नून,
شأنن. جھٹکا اس وجہ سے دیں گے کیونکہ حمزہ کے اوپر جزم آ رہی ہے. شأنن اور جزم آ رہی ہے تو حمزہ کے اوپر جزم آ رہی ہے. شین زبر حمزہ شا اس طرح پڑھیں گے. شأنن. صاد پیش با صبر. ح دو زبر حن صبحن. دوستو صاد ہے اس کو ہر حالت میں موٹا پڑھیں گے. زبر و زیر و پیش ہو یہ ہر حالت میں موٹا پڑھا جائے گا. صبحن. ضاد ہے ضاد زبر با ضب. ح دو زبر حن ضبحن ضبحن. عین زبر با عب. دال دو زبر دن عبدن عبدن. اوکے دوستو امید کرتا ہوں سمجھ آ گئی ہوگی. یہ دو لائن نیکسٹ پڑھتے ہیں. عین زبر دال عد. نون دو زین ان عدن. عین بشین عش. را دو زین عشر. عین زبر صاد عص. فا دو زین عصف عصف. عین زبر صاد عص. فا دو زین عصف. غین زبر را غل. قاف دو زبر قن غلقن. غین پیش لام غل. با دو زبر بن غلبن. عدن. دال پہ قلقلہ ہو رہا ہے. عدن عشر عصف غلقن غلبن. فا زبر صاد فوس. لام دو پیش لن فوسلن. قاف زبر دال قد. ح دو زبر حن قدحن. قاف زبر ضاد قض. با دو زبر بن قضبن. کاف زبر حمزہ کا. سین دو زبر سن کأسن. کاف زبر دال قد. ح دو زبر حن قدحن. لام زبر غین لو. واو دو زبر ون لون. میم دے سین مس. کاف دو پیش کن مسکن. نون زبر خا نخ. لام دو زبر لن نخلن. نون زبر شین نش. طا دو زبر طن نشطن. نون زبر فا نف. سین دو زبر سین نفسن. نون زبر قاف نقا. عین دو زبر عن نقعن. یا پہ سین یس. را دو زبر رن یسرن. حمزہ زبر با اب. قاف کھڑی زبر قا اب قا. تا زبر را تل. ضاد کھڑی زبر ضا تل ضا. تا زبر نون تن. سین کھڑی زبر سا تن سا. یا زبر خا یخ. شین کھڑی زبر شا یخشا. یا زبر سین یس. عین کھڑی زبر عا یسعا. یا زبر تا یت. لام پیش واو لو یتلو. یا زبر دال ید. عین پیش واو یدعو. تا زبر جیم تج. را زیر یاری تجری. یا زبر ہا یہ. دال زیر یادی یہدی. یا پیش غین یغ. نون زیر یعنی یغنی. حمزہ زبر لام ال. قاف زبر تا قد القد. حمزہ زبر میم ام. ہا زیر لام ہل امہل. حمزہ زیر قاف اقا. را زبر حمزہ را اقرا. فا زبر را فر. غین زبر با غب فرغب فرغب. یہاں پہ بھی را کو پر پڑھیں گے. فرغب. فا زبر نون فن. صاد زبر با صب فن صب. واو زبر نون ون. ح زبر را حل ون حل. یہاں پر اظہار ہو رہا ہے. اظہار کی ڈیفینیشن نون ساکن نون تنوین کے بعد حروف ہلکے حروف المنون الف اور با کے علاوہ کوئی حرف آ جائے تو وہاں پر اظہار ہوتا ہے. یعنی کہ نون ساکن اظہار کی ڈیفینیشن نون ساکن نون تنوین کے بعد حروف حلقی میں سے کوئی حرف آ جائے تو وہاں پر اظہار ہوتا ہے یعنی غنہ نہیں کرتے. ون حل. حمزہ زبر خا اخ. را زبر را. جیم زبر جا اخ راجا. حمزہ زبر را ال. سین زبر سا. لام زبر لا ارسل. حمزہ زبر غین اغ. طا زبر طا. شین زبر شا اغطش. حمزہ زبر فا اف. لام زبر لا. حا زبر حا افلح. حمزہ زبر کاف اک. را زبر را. میم زبر ما اکرما.